أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ دے نام نال نہایت ترس کرنے والا بہت مہر کرنے والا. سأل سائل بعذاب واقع للكافرين ليس له دافع من الله ذي المعارج. تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة فاصبر صبرا جميلا إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا يوم تكون السماء كالمهل وتكون الجبال كالعهن ولا يسأل حميم حميما يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه كلا إنها لظى نزاعة للشوى تدعو من أدبر وتولى وجمع فأوعى إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا إلا المصلين الذين هم على صلاتهم دائمون والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم والذين يصدقون بيوم الدين والذين هم من عذاب ربهم مشفقون إن عذاب ربهم غير مأمون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم بشهاداتهم قائمون والذين هم على صلاتهم يحافظون أولئك في جنات مكرمون. منگے ایک منگن والے نے مار عذاب دی جو پہنی ہے بےماناں نو نہیں کوئی اس نو ہٹان والا. اس اللہ والوں ہے جو اچھیاں رتبیاں والا ہے
चढ़दे ने फरिश्ते ते जिब्राईल ओदे वल पैनी है एक ऐसे दिन विच जिसदा अंदाजा है 50,000 वरे दा। हुण सबर कर, चंगा सबर करना। ओ जरूर वेखदे ने उस अजाब नू दूर ते असीं वेखने उस नू नेड़े। जिस दिन हो जाएगा आसमान पिघर के तरामे वांगू ते हो जाएंगे पहाड़ रंग बरंगी ते पिंजी हुई उन वांगू ते ना पूछेगा कोई दर्दी किसे दर्दी नू, हालांकि वो खाए जाएंगे एक दूजे नू। सुखेगा गुनाहगार जो छुड़वाई दे उस दिन दी मार दी अपने पुत्र ते अपनी बोटी ते अपना भरा ते अपना कोलमा जरा ओनू थां देंदा सी, ते जो कोई भी जमीन विच उसारे फिर बचावे ओनू ए छुड़वाई देना। इंज नहीं, ओ जरूर अगे भड़कदी खिच लैन वाली सिर दी खल नू सददी है उस नू जिस पिठ फेरी ते मुंह मोड़िया हक तो ते माल जोड़िया फिर भांडे विच पाई रखिया ते किसे नेक काम विच खर्च न कीता। आदमी जरूर बनया है काला, जद पहुंची ओनू बुरियाई काबर गया ते जद पहुंची ओनू भलाई बखील बनया रहा। पर ओ नमाजी इस ऐब तो बचे हुए ने जेड़े अपनी नमाजां उत्ते सदा कायम ने ते जिन्हां दे मालां विच हिस्सा है जाच रखिया होया मंगते ते हारे होए लई, ते जड़े सच कर मनदे ने कीता पाने दे दिन नू ते ओ जड़े अपने रब दी मारों डरदे ने जरूर उन्हां दे रब दी मार दा डर नहीं लथा होया। ते ओ जड़े अपने नगेज़ां दी राखी करन वाले ने पर अपनी बीवियां या अपने हत्थां दे माल तो सो उन्हां नू नहीं कुछ उलामा। फिर जिन ढूंढिया कुछ इस दे सिवा ओ ही ने हदों लंघण वाले ते ओ जड़े अपनी अमानतां ते अपनी करार दा लिहाज रखदे ने ते ओ जड़े रास्तबाजी नाल अपनी गवाहियां उत्ते खलोते हुए ने ते ओ जड़े अपनी नमाज उत्ते पहरा देंदे ने ओह ने बहिश्तां विच इज्जत नाल। فما للذين كفروا قبلك مهطعين عن اليمين وعن الشمال عزين أيطمع كل امرئ منهم أن يدخل جنة نعيم كلا إنا خلقناهم مما يعلمون فلا أقسم برب المشارق والمغارب إنا لقادرون على أن نبدل خيرا منهم وما نحن بمسبوقين فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون يوم يخرجون من الأجداث سراعا كأنهم إلى نصب يوفضون خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة ذلك اليوم الذي كانوا يوعدون। फिर की होया है हबीब बेईमानां नू तेरे वल दौड़े आउंदे ने सज्जियों ते खब्बियों तीरां दे तीर। भला लोभ करदा है हर शख्स उन्हां विचों भई चल बड़े नेमतां दे बहिश्त विच। इंज नहीं, असां पैदा कीता उन्हां नू जिस चीज दा सब जानदे ने, सो मैं सौं खाना चढ़दियां ते लैंदियां दे रब दी जरूर साडा बस चलदा है इस उत्ते जो बदल लिया भी चंगे उन्हां नालों ते नहीं असीं हारे होए। सो छड़ दे इन्हां नू बकवास कर लैन ते खेड लैन इत्थों तक जो मिलन अपने उस दिन नू जिस दा वादा मिलदा ने, जिस दिन निकलणगे कबरां विचों दौड़दे जिउं किसे बुतां दे स्थान वल दौड़े जांदे ने। नीवियां ने अखियां उन्हां दियां उत्ते चढ़दी है उन्हां दे ख्वारी। यही ओ दिन जिस दा वादा मिलदा सन।